बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुशामदीद। मैं हूं सलमान मिर्ज़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज सम अप विद सलमान मिर्ज़ा। हुजूर वाला, ये वीडियो देखने के लिए आप सभी ने अपना कीमती वक्त निकाला है। वीडियो के आगाज़ में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूं, लेकिन इस दुआ के साथ कि आप जहां हो खैर वाफियत से हों, सेहतमंद हों और तंदुरुस्त हों। जनाब, पूरी दुनिया के अंदर एयरपोर्ट्स मौजूद हैं, पूरी दुनिया के अंदर मुसाफिर सफर करते हैं, पूरी दुनिया के अंदर एयरपोर्ट्स पर इमिग्रेशन ऑफिसर्स मौजूद होते हैं, पूरी दुनिया के अंदर एयरपोर्ट सिक्योरिटी फोर्स मौजूद होती है। लेकिन जो मनाजिर, जो वीडियोस पाकिस्तानी एयरपोर्ट्स की निकल कर आती हैं, यकीन जानिए ऐसे वाकयात पूरी दुनिया के अंदर नहीं होते। आज वफाकी दारुल इस्लामाबाद, जहाँ पर पूरी दुनिया के डिप्लोमेट्स होते हैं, ठीक है, इस्लामाबाद, वफाकी दारुल इस्लामाबाद के एक इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर जिस तरह के मनाजिर देखने को मिले, अगर आप पाकिस्तानी हैं तो यकीन जानिए आपका भी सर शर्म से झुक जाएगा। मंजर कुछ इस तरह का है, दो लड़कियां बेचारी, जनाब वो रो रही हैं, उनके जो वालिद हैं वो वर्दी वाले से झगड़ रहे हैं, वर्दी वाला कह रहा है इन्होंने मुझ पर हाथ उठाया है, उसकी वीडियो बनाई जा रही है, लोग आ रहे हैं, एक अफरा तफरी, मतलब पूरी दुनिया के अंदर मुहज़्ज़ब अवाम रहती है, तहजीब के साथ लोग रहते हैं, पहले आप कर रहे होते हैं। लेकिन पाकिस्तान के अंदर यार अजीब किस्म का माहौल अब शुरू हो चुका है, और ये पहला वाकया नहीं है एयरपोर्ट पर ओवरसीज पाकिस्तानियों के साथ। अब मैं बताता हूँ कि जनाब इस फैमिली के साथ एग्जैक्टली इस्लामाबाद एयरपोर्ट पर क्या हुआ। इनको फिर बाकायदा तौर पर आला ऑफिसर के कमरे में ले जाके किस तरह से इनसे माफ़ी मंगवाई गई, क्या कुछ हुआ, ये आज आपकी पूरी वीडियो के अंदर मैं आपको पूरी डिटेल्स बताऊंगा। लेकिन इसमें एक गलती ओवरसीज़ पाकिस्तानियों की भी है। ओवरसीज़ पाकिस्तानी गालिबन ये बात समझते हैं कि जो पाकिस्तान का कानून है ना, अब उन पर वो अप्लाई नहीं होता। मैं तमाम लोगों की बात नहीं कर रहा, मैं बार बार ये बात मेंशन करता हूँ कि मैं स्पेसिफिकली बात करने वाला इंसान हूँ। मैं डायरेक्ट जनरल सब पर कोई बात नहीं कर रहा होता, हर बंदा दूसरे से मुख्तलिफ होता है। अब जनाब ये जो फैमिली है जिनके साथ ये वाक़या हुआ, जो वीडियोज़ आपने देखी होंगी और मैं इंस्टाग्राम पर भी लगा दूँगा, यहाँ पे कुछ वीडियोज़, असल में रिस्ट्रिक्शन आती है यूट्यूब वीडियो पर अगर कोई और वीडियो लगाई जाए। आप लोग पढ़े लिखे लोग हैं, आप लोग इस बात को समझते होंगे। मैं जिस वीडियो के रेफ़रेंस पर व्लॉग बना रहा होता हूँ, वो मैं इंस्टाग्राम पर लगा देता हूँ, या मुझे कोई इंस्टाग्राम पर माँगता है मैं उसको दे देता हूँ। यहाँ पर लगाऊँगा तो ये वीडियो आप यूट्यूब पर नहीं देख पा रहे होंगे। अब आप सुनिए हुआ क्या। इस्लामाबाद के अंदर, इस्लामाबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर एक फैमिली पाकिस्तान से सऊदी अरब जा रही होती है। ये बेसिकली ओवरसीज़ पाकिस्तानी होते हैं, ये पाकिस्तान में नहीं रहते हैं, पाकिस्तानी, लेकिन एक तवील अरसे से सऊदी अरब में रह रहे हैं और ये छुट्टियां मनाने के लिए पाकिस्तान आते हैं। पाकिस्तान से ये पूरी फैमिली जो है ना वो सऊदी अरब जा रही होती है, तो एयरपोर्ट पर काफ़ी ज़्यादा रश लगा हुआ होता है। ये एयरपोर्ट के अंदर जाने की कोशिश करते हैं। आपको पता है कि जनाब हमारे यहाँ जब कोई दूसरे मुल्क जा रहा होता है या सी ऑफ करने के लिए आता है ना, पूरा का पूरा गांव उठकर आ जाता है। कोई अगर हज से आ रहा है, कोई हज पर जा रहा है, तो भाई पूरा गांव लेने जाएगा, पूरा गांव छोड़ने जाएगा। इनके साथ भी कुछ लोग थे और उन्होंने एयरपोर्ट के अंदर दाखिल होने की कोशिश की, तो वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा रश लगा हुआ था। तो इन्होंने ये सोचा कि यार ये एक और जगह है, यहाँ से हम एंटर हो जाते हैं, लेकिन वो स्टाफ के लिए जगह थी। आपने देखा होगा स्टाफ का अमला आ रहा होता है, बाहर जा रहा होता है, ठीक है, सिक्योरिटी एहलकार आ रहे होते हैं, जा रहे होते हैं, जो वहाँ पर काम करने वाले होते हैं, आ रहे होते हैं, जा रहे होते हैं। वहाँ पर चेकिंग उसी हिसाब से होती है, और जो पैसेंजर्स के लिए होता है वहाँ पर चेकिंग उस हिसाब से होती है, इसलिए पैसेंजर्स की जगह पर ही अंदर जाने की इजाज़त होती है। अब मैं आपके सामने दोनों लोगों का मौक़िफ़ रखता हूँ, जो दोनों पार्टीज़ हैं। एक तो वर्दी वाले हैं जिन्होंने ये बात की है कि इसने मुझ पर हाथ उठाया, बदतमीज़ी की है। अब वो ये बात कहते हैं, पहले मैं आपको वर्दी वालों का जो है ना वो मौक़िफ़ आपके सामने रखता हूँ। वो ये बात बोलते हैं, यूनिफ़ॉर्म की इज़्ज़त ना लाज़मी होती है। पूरी दुनिया के अंदर किसी भी किस्म का यूनिफ़ॉर्म हो, मैं सिर्फ़ फ़ौज, पुलिस, पैरामेड इनकी बात नहीं कर रहा। अगर किसी ने नर्स का यूनिफ़ॉर्म पहना हुआ है, किसी ने डॉक्टर का यूनिफ़ॉर्म पहना हुआ है, आप पर ये लाज़िम है कि आप उसकी रिस्पेक्ट करें। उन्होंने किसी मकसद के लिए वो यूनिफ़ॉर्म पहना हुआ होता है। अच्छा, वाक़ये की तरफ आते हैं। ये फ़ैमिली अंदर दाखिल होने की कोशिश करती है स्टाफ़ के गेट से। वहाँ पर जो एहलकार खड़ा होता है वो कहता है, भाईजान ये यहाँ पे अंदर आने की जगह नहीं है, ठीक है, आपका रास्ता वो है, वहाँ से जाइए। ये ज़ोर ज़बरदस्ती करते हैं, अंदर दाखिल होने की कोशिश करते हैं। अब ज़ोर ज़बरदस्ती के अंदर आप उनको रोकते हैं, बाय फ़ोर्स भी रोकेंगे, तरीके से भी रोकेंगे, ज़बान से भी रोकेंगे, और फिर आप कहेंगे कि नहीं यार मैं आपको अंदर ना जाने नहीं दे सकता, हाई सिक्योरिटी वाला जगह है, मैं इस तरह से आपको अलाउ नहीं कर सकता हूँ। इन फैमिली ने थोड़ी सी बदतमीज़ी वगैरह की होगी, अंदर दाखिल होने की कोशिश की, वहाँ पर झगड़ा हुआ, झगड़े में लोग आए, लोग आने तो फिर वीडियो बन गए, इंटरनेट पर वायरल हो गए। अब उसके बाद जो बंदा है जिसका मौक़िफ़ भी सोशल मीडिया पर चल रहा है, वही कहता है कि जनाब मुझ पर इसने हाथ उठाया, मारा है मुझे, मेरी फैमिली के साथ मुझे ज़दोकोब किया गया है। फिर एक वीडियो में देख सकते हैं कि जो बच्चियाँ हैं ना वो बाकायदा तौर पर रो रही हैं, वो सहमी हुई हैं, डरी हुई हैं, अपने ही मुल्क में अपने ही वर्दी वालों से जब अगर आप डर रहे हैं तो फिर क्या बात कहूँ मैं यार। खैर वो डरी हुई हैं, सहमी हुई हैं।
اب ہوتا یہ ہے کہ بعد پہ پھر تحقیقات ہوتی ہے، اعلیٰ آفیسر کو بلایا جاتا ہے، ان کو روم میں لے جایا جاتا ہے. خیر جو شخص سعودی عرب سے چھٹی منانے کے لیے پاکستان آیا ہوا ہوتا ہے وہ ایک ویڈیو بیان ریکارڈ کراتا ہے. ویڈیو بیان ریکارڈ کراتا ہے یا تحریری طور پر کہتا ہے کہ جناب یہ جو سارا معاملہ ہوا وہ غلط فہمی کے نتیجے کی وجہ سے ہوا. یہ غلط فہمی تھی جس کی وجہ سے سارا معاملہ ہو گیا اور یہ معاملہ رفع دفع ہو جانا چاہیے. معاملہ رفع دفع ہوا، وہ اپنی فیملی کے ساتھ اس کے بعد سعودی عرب روانہ ہو گیا. صبح 7 بجے یہ سارا واقعہ اسلام آباد انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر یہ واقعہ پیش آیا. اب یہ پہلی بار واقعہ نہیں ہے. 1 مہینے پہلے، تقریباً 1 مہینے پہلے، آپ کو یاد ہوگا لاہور ایئرپورٹ پر غالباً، میں یہ اس پر ویڈیو نہیں بنا سکا تھا کیونکہ میں پاکستان سے ٹریول کر رہا تھا، لیکن یہ ویڈیو میرے پاس آ گئی تھی، لیکن پھر اوبیسلی میں اس پر ڈیٹیل میں بات نہیں کر سکا، ٹائم نکل گیا تھا. اس لیے اس میں خاتون کو ایک خاتون اہلکار بالوں سے پکڑ کے کھینچ کے لے جا رہی ہے. میں یہ کہتا ہوں کہ ان خاتون نے نا مطلب دنیا جہاں کی ناانصافی کی ہوگی، دنیا جہاں کی بدتمیزی کی ہوگی، اس نے ہر وہ غیر قانونی کام کیا ہوگا جو ایک انسان کر سکتا ہے. لیکن مجھے ایک بات کا جواب دیجئے، بالوں سے پکڑ کے کھینچنا کہاں ہوتا ہے؟ انگلینڈ میں دیکھا آپ نے، آسٹریلیا میں دیکھا آپ نے، کینیڈا میں دیکھا آپ نے، امریکہ میں دیکھا آپ نے، نیوزی لینڈ میں دیکھا ہے، جرمنی میں دیکھا ہے. کہیں ایسا ہوتا ہے؟ مطلب آپ طریقہ کار ہوتا ہے کسی کو پکڑنے کا، کسی کو اپنے ساتھ کو گرفتار کرنے کا. اگر کوئی آپ کے ساتھ بد تہذیبی کر رہا ہے، بدتمیزی کر رہا ہے تو اس کو پکڑنے کا بھی ایک طریقہ کار ہوتا ہے. بالوں سے پکڑ کے کھینچنا، کیا یہ انصاف ہے؟ میں کہہ رہا ہوں کہ اس لڑکی نے دنیا جہاں کا غیر قانونی کام کیا ہوگا جس کو آپ بالوں سے پکڑ کے لے کے گئے، لیکن کیا یہ اجازت دیتا ہے؟ کیا ایک وردی والے کو یہ زیب دیتا ہے؟ مطلب آپ اس کو گرفتار کریں. پوری دنیا کے اندر یہ طریقہ کار اپنایا جاتا ہے کہ اگر سامنے والا بدتمیزی، بد تہذیبی اور فزیکل ہونے کی کوشش کر رہا ہے تو اس کو کیسے قابو کرنا ہے، کس طریقے سے قابو کرنا ہے، اس کے ہاتھ کو کس طرح سے پکڑنا ہے، کس طرح سے اس کو اپنے قبضے میں لینا ہے. ہمارے ہاں یہ جو مناظر ہوتے ہیں نا، یہ پوری دنیا کے اندر ہماری بدنامی کا سبب بنتے ہیں. چھوٹا سا واقعہ ہوا اسلام آباد کے اندر، صبح سے سوشل میڈیا پر وائرل ہے یہ ویڈیو. 10 لوگوں نے پوچھ لیا. اچھا میں کیونکہ سعودی عرب میں جو پاکستانی موجود ہوتے ہیں ان کے حوالے سے بات کرتا ہوں، ڈیٹیل میں بات کرتا ہوں، بیان کرتا ہوں آپ کو ساری چیزیں. انہوں نے بھی یہ سوچ لیا کہ بھائی جہاں سے سارے لوگ جا رہے ہیں وہاں پر رش لگا ہے تو ہم نہیں جائیں گے وہاں پہ. سعودی عرب کے اندر جب میں عمرہ کرنے کے لیے گیا تھا، میری فیملی ایک کھانا کھانے کے لیے ریسٹورنٹ میں گئی. ٹھیک ہے، وہ غالباً شاید فیصل آباد کا یا گجرانوالہ کا شخص ہے جس کا یہ جو ہے نا ہوٹل تھا. میں نے اس سے کہا یار میری والدہ کھڑی ہوئی ہیں، آپ کرسی جو ہے نا وہ ایک بڑا دروازے کے ساتھ ہی لگا دیجیے. اس نے کہا سر جی آپ کی والدہ کا احترام ہمارے سر پر ہے، بالکل ہم آپ کو اپنی والدہ کی طرح آپ کی والدہ کا احترام کرتے ہیں، آپ ہماری کرسی پر بیٹھ جائیے لیکن ہم اس کو باہر نہیں لگا سکتے. کراچی میں کیا کچھ ہوتا ہے، لاہور اسلام آباد میں کیا کچھ ہوتا ہے. آپ فٹ پاتھ کو چھوڑیے، سروس روڈ کو چھوڑیے، آپ مین روڈ تک کرسیاں لگا دیتے ہو. کسی کے اندر اتنی جرت نہیں ہوتی کہ وہ سعودی عرب کے اندر اپنی دکان کے پریمیسز کے باہر، حالانکہ وہ مین روڈ بھی نہیں تھا، بلڈنگ کے 2nd فلور پہ انہوں نے جو ہے نا ریسٹورنٹ بنایا ہوا تھا. اتنی ہمت نہیں تھی، اتنی جرت نہیں تھی. لیکن پاکستان میں لوگ سمجھتے ہیں یار اگر ہم اوورسیز ہو گئے ہیں، میں اوور آل بات نہیں کر رہا ہوں، اسپیسیفکلی کچھ لوگوں کی بات کر رہا ہوں. وہ سمجھتے ہیں یار پاکستان کا قانون ہم پر کہاں لاگو ہوتا ہے، ہم پر نہیں لاگو ہو سکتا. تو یہ جو چیزیں ہوتی ہیں نا، یہ انسان کی اپنی بدنامی، انسان کے خاندان کی بدنامی، اس کے ملک کی بدنامی کا سبب بنتے ہیں اور اس کے علاوہ کچھ نہیں. چھوٹا سا معاملہ، وہ فیملی اسلام آباد جانا چاہ رہی تھی، ٹھیک ہے، اس کو اسی راستے سے جانا چاہیے تھا جس راستے سے باقی لوگ جا رہے ہیں. اس نے غالباً شاید دوسرا راستہ اپنانے کی کوشش کی. وہاں جو اہلکار کھڑا تھا اس نے اس کو روکنے کی کوشش کی. وہ بدتمیزی دونوں کرنے لگے، فزیکل ہوئے، ویڈیو بن کے پوری سوشل میڈیا پر چلی گئی. اور بدنامی کس کی ہو رہی ہے؟ ان دونوں کی نہیں، پاکستان کی بدنامی ہو رہی ہے. پوری دنیا میں ٹریولنگ ہوتی ہے بھائی، اتنی تو فلائٹس پاکستان سے نہ اڑتی ہیں نہ پاکستان میں لینڈ کرتی ہیں، جس کا مطلب جتنی پاکستان کی فلائٹس ہیں نا اس کے کوئی 100 گنا زیادہ امریکہ کے اندر، دبئی کے اندر. دبئی میں ہر 3 منٹ کے بعد ایک پلین ٹیک آف کرتا ہے اور ایک پلین لینڈ کرتا ہے ایک رن وے پہ. پتہ نہیں کتنے رن وے ان کے پاس غالباً ہوں گے، لیکن ٹیکل کر رہے ہیں چیزوں کو. کوئی ہمت کسی کی نہیں ہوتی کہ یار قانون کو ہاتھ میں لے یا ذرا سا بھی کوئی تلخ کلامی کر لے یا بدتمیزی کر لے، کیونکہ کرنے والے کے ساتھ پھر وہ کچھ ہوتا ہے کہ پھر شاید کوئی اور اس کو کر نہیں سکے گا. تو یار اپنی بدنامی، اپنے ملک کی بدنامی، اپنے خاندان کی بدنامی کا سبب نہ بنیے. خیال کیجئے، رولز کو فالو کیجئے. رولز کو فالو کرنے سے آپ چھوٹے بڑے نہیں ہوتے ہیں، رولز کو فالو کرنے سے آپ کی عزت ہوتی ہے. دس از واٹ وی کال ڈسپلن. ٹھیک ہے، ڈسپلن سے انسان ایک بڑا انسان بنتا ہے، ایک بہتر انسان بنتا ہے. ٹھیک ہے، آپ دنیا میں اصول فالو کر سکتے ہیں، پاکستان میں نہیں کریں. پاکستان کے اندر بھی اگر آپ نے وردی پہنی ہوئی ہے، چاہے وہ پولیس کی ہو، چاہے وہ کسی اور کی ہو، یار
وردی والا اور جھک کے بات کرتا ہے. یہاں پہ اگر آپ کسی کو پوچھیں گے تو وہ آپ سے بڑا پیار سے محبت سے بات کرے گا, گائیڈ کرے گا آپ کو. وہ اس کے زوم کے اندر آپ پہ کسی طریقے سے اپنا انفلوئنس کریٹ کرنے کی کوشش نہیں کرے گا. خیر, اس بارے میں آپ کی رائے کیا ہے؟ میں چاہوں گا کہ کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. خیال رکھیے گا اپنا. اللہ حافظ.